Now we are going to read paragraph 8, which is very easy. This was the first revelation. ये पहली वही थी. First revelation ये पहली वही थी from Allah, अल्लाह ताला की तरफ से. ये अल्लाह ताला की तरफ से पहली वही थी. And it marked the beginning. और ये शुरुआत का इशारा करती थी, ये शुरुआत की निशानदेही करती थी of हज़रत मोहम्मद मिशन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन का एज द लास्ट रसूल, आखिरी नबी के तौर पर. ओवरवेलम्ड बाय द एक्सपीरियंस, इस तजर्बे से मगलूब होकर, ओवरवेलम्ड मगलूब होकर, बाय द एक्सपीरियंस इस तजर्बे से मगलूब होकर, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रश्द, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, यानी कि तेज़ कदमों से गए. रश्द कहते हैं ज़रा तेज़ कदमों से जाना. होम घर की तरफ, टू हज़रत खदीजा, हज़रत खदीजा की तरफ. एंड शेयर्ड द डिटेल्स विद हर, और सारी तफसील उन्हें बयान की कि कैसे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते उनके पास आए हैं और उन्हें उन पर वही नाजिल हुई है. ये सारी डिटेल उन्होंने जाके हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताई. बताने के बाद क्या हुआ? शी कम्फर्टेड, उन्होंने तसल्ली दी, हज़रत खदीजा ने तसल्ली दी, हिम आपको, एंड री अश्योर्ड, और आपको यकीन दहानी करवाई, दैट ही वॉज इंडीड, कि आप बेशक बिलाशुबा चूजन रसूल ऑफ अल्लाह, कि आप अल्लाह के मुंतखिब रसूल हैं, कि आप अल्लाह के मुंतखिब रसूल हैं. ये हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको यकीन दहानी करवाई. एंड ही वुड नॉट लीव हिम अलोन, और वो अल्लाह आपको कभी भी अलोन, कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा. हज़रत खदीजा वॉज द फर्स्ट पर्सन, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पहली शख्सियत थी, पर्सन थी, पहली शख्सियत थी, टू एम्ब्रेस इस्लाम, जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया. एंड स्टूड बाय द साइड, और साथ खड़ी रही, एज ही बिगेन टू प्रीच इस्लाम, जैसे ही आपने इस्लाम की तबलीग को शुरू किया तो आप उनके साथ खड़ी रही. Now we are going to read paragraph number 10, first year English. The first revelation, पहली वही, marked a turning point, एक अहम मोड़ साबित हुई, in religious, मजहबी, एंड सोशियो पोलिटिकल, समाजियो सियासी, फैब्रिक निज़ाम में ऑफ अरेबियन सोसाइटी, अरब के मुआशरे में. इट वॉज़ अ कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन, ये एक मुकम्मल तब्दीली थी. किस चीज़ में? फ्रॉम द पोलीथियस्टिक प्रैक्टिसेस, मुशरकाना रसूमात से, टू द स्ट्रिक्ट मोनोथियस्टिक कोड, और सख्त तौहीदी ज़ाब्ते की तरफ. सेंटर्ड ऑन, जिसका मरकज़ था तौहीद, यानी वननेस ऑफ अल्लाह. आई का मतलब इधर हम यानी लेंगे, दैट इज़ जिसका मतलब होता है. तो इसका बामुहावरा तर्जमा सुने. ये वही मुशरकाना रसूमात से सख्त तौहीदी ज़ाब्ते की तरफ, जिसका मरकज़ क्या था? तौहीद था, यानी अल्लाह की वहदानियत था. एक मुकम्मल ट्रांसफॉर्मेशन थी, मुकम्मल तब्दीली थी. इट वॉज द इनिशिएशन, ये इब्तदा थी, ये शुरुआत थी, ऑफ अ सोशल ऑर्डर, समाजी निज़ाम की. ये उस समाजी निज़ाम की शुरुआत थी, बेस्ड ऑन, जो मबनी था, जस्ट मॉरल्स, अदलो इंसाफ पे मबनी था, इक्वलिटी, मुसावात पे मबनी था, एंड अकाउंटेबिलिटी, और जवाबदेही पे मबनी था. अंडर द डिवाइन गाइडेंस, इलाही हदायत के तहत. तो इसका आसान सा अगर आपने तर्जमा करना हो तो ऐसे कर सकते हैं, ये एक ऐसे माशरती निज़ाम की इनिशिएशन थी, इब्तदा थी, जो अदलो इंसाफ, मुसावात और जवाबदेही
جیسے اصولوں پر مبنی جس کی رہنمائی الہی ہدایت کے تحت تھی، احکامات کے تحت تھی، پر مبنی تھا. The revelation completely changed. اس وحی نے مکمل بدل دیا the life زندگی کو of the رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو مکمل بدل دیا. The very قریش، وہی قریش who once held him in a high esteem، جو نبی پاک کی بہت عزت و احترام کرتے تھے، quickly turned، اچانک بدل گئے into the fiercest opponents، بدترین مخالفت میں بدل گئے، and of those who believed him، اور ان کے خلاف بھی ہو گئے جو آپ پہ believed کرتے تھے، ایمان لے کے آئے تھے. The revelation، یہ جو وحی تھی، challenged، یہ چیلنج کر رہی تھی the leadership، قیادت کو of قریش، قریش کی. یہ وحی قریش کی قیادت کو چیلنج کر رہی تھی. کس معاملے میں؟ ریلیجیس، مذہبی، سوشل پولیٹیکل، سماجی سیاسی، اینڈ اکنامک افیئرز، اور معاشی معاملات میں. تو اس کا بامحاورہ ترجمہ سنیں. یہ وحی قریش کی قیادت کو مذہبی، سماجی، سیاسی اور معاشی معاملات میں چیلنج کر رہی تھی. دا رائز آف اسلام، اسلام کا ابھرنا، ان مکہ، مکہ میں، واز دا کانفلکٹ بٹوین ٹو ویز آف لائف اینڈ تھاٹ. تو مکہ میں اسلام کا ابھرنا دراصل دو نظریات اور طرز زندگی کے درمیان کانفلکٹ تھا. کانفلکٹ مین کیا ہے؟ ایک ٹکراؤ تھا. کون کون سے نظریات تھے؟ ون بلیف اینڈ ادر آف نان بلیف. ایک نظریہ بلیف پہ مبنی تھا، ایمان پہ مبنی تھا، اینڈ ادر واز نان بلیف، اور دوسرا کفر پر مبنی تھا. دس واز انٹالریبل، یہ ناقابل برداشت تھا، فار دیم، قریش کے لیے. یہ قریش کے لیے ناقابل برداشت بات تھی. دے اسٹارٹڈ، انہوں نے شروع کر دیا، پرسیکیوٹنگ، انہوں نے ظلم کرنا شروع کر دیا دا بلیورز، ایمان والوں پہ، اینڈ ٹرائیڈ، اور کوشش کی، ٹو اسٹاپ، روکنے کی، دیم، ان کو، ایکسیپٹنگ اسلام، اسلام قبول کرنے سے روکنے کی کوشش کی. وین دے فیلڈ، جب وہ ناکام ہو گئے، انہوں نے بڑا پریشر ڈالا، ظلم کیا، لیکن وہ ناکام رہے، تو پھر انہوں نے کیا کیا؟ دے ٹرائیڈ، انہوں نے کوشش کی، ٹو پریشرائز رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پریشر ڈالنے کی کوشش کی، فرام پریچنگ، کہ وہ تبلیغ سے رک جائیں. بٹ رسول اللہ، لیکن رسول اللہ، stood against all odds and remained firm in his mission، اور اپنے مشن میں انہوں نے مکمل استقامت دکھائی. at last، آخر کار، اللہ نے ordered his رسول، اپنے رسول کو حکم دیا، to migrate، کہ وہ ہجرت کر جائیں، to مدینہ کی طرف، with his followers، اپنے پیروکاروں کے ساتھ. At the end, I request you to please subscribe my channel and support me in this way.